अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे, अच्छा रहें, खुश आबाद रहें, ऐसे मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी बीमारी से महफूज रखे, आमीन सुम आमीन। तो आज की वीडियो बहुत ज़्यादा ख़ास होने वाली है क्योंकि आज मैं मामू किस वजह से अंदर हुआ था और उस पर क्या जुर्म साबित हुआ है, सारी तफसील आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। क्योंकि कल से मुझे काफ़ी ज़्यादा बहन भाइयों के मैसेजेस भी इंस्टा पे आ रहे थे और कुछ कमेंट्स भी मुझे आए कि आपने उसके बारे में कोई अपडेट नहीं दी है, मामू कब गया था, कब वापस आया और किस वजह से उसको पुलिस अरेस्ट करके ले गई थी। तो मैंने सोचा कि चलो जी मैं अभी इसी टॉपिक पर वीडियो बना देती हूँ, लेकिन मेरे पास दूसरे भी थे आवारा गर्द लोगों के लिए भी मैंने बात करनी थी। लेकिन चले मैं इंशाल्लाह शाम को उन लोगों के लिए दोबारा से आपसे डिस्कस करूँगी। तो आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, स्किप नहीं करना है। चैनल में फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो जैसा कि आप जानते हैं कि मामू को पुलिस अरेस्ट करके ले गई थी और मैंने आप लोगों को बताया भी था कि किस वजह से मामू को पुलिस अरेस्ट करके ले गई है। तो जिस तरह से परवीन आपी ने इसके ऊपर कंप्लेन करवाई थी कि इस इंसान ने मेरे 12 लाख रुपए देने, लेकिन अभी तक इसने मुझे 1 रुपया तक नहीं दिया। तो कंप्लेन तो काफ़ी अरसा हो गया था किए हुए, लेकिन फिर जब उनका दिल चाहे पुलिस स्टेशन वालों का तो ये कंप्लेन वो निकालते हैं। तो फिर कुछ पुलिस वाले आए और इसको घर से अरेस्ट उन्होंने किया। तो ये कह रहा था कि नहीं नहीं मुझे नहीं करो, मैं पुलिस वैन पर मैंने नहीं जाना है, क्योंकि आप लोगों को पता है कि आई होप सो कि ये इंग्लिश डाउन है और इस वजह से इसको थोड़ी सी इंसल्ट फील हो रही थी कि लोगों के सामने तो मैं अच्छा खासा पढ़ा लिखा हूँ और आई होप सो आई थिंक के लोग जो है ना मेरा मजाक उड़ाएंगे। तो फिर उन्होंने किया कि उन्होंने बोला कि चलो इसी के मोटरसाइकिल पे, इसी की बाइक पे पुलिस वालों ने अपना एक कांस्टेबल बिठाया और उसी ने इसको बिठा कर पुलिस स्टेशन लेकर गया। अब ये बातें मैं कह रही हूँ ना तो फिर इन लोगों को आग लगेगी कि ये इन्फॉर्मेशन कैसे लेती है, इसको इन्फॉर्मेशन कौन देता है। बेचारों की बहुत ही ज़्यादा खुशफहमी है कि फला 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 बंदा देता होगा। हमें जिन बंदों ने भी देनी थी, जो भी कहते थे कि हम लोग इनको देते हैं, ये बातें बताते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, सब लोगों को खुशफहमी है कि कौन बता रहा है, कौन कर रहा है, इन तक हमारी बातें कैसे पहुंच रही हैं, हमारे पर्सनल तक रिएक्शन वाले कैसे पहुंच गए। तो रिएक्शन सिर्फ ये नहीं होता कि घर बैठकर किसी पे इल्ज़ाम लगाएं, बहतान लगाएं, जो बातें ना देखी हूँ ना सुनी हूँ उन पे रिएक्शन देना। मैं ऐसा रिएक्शन बिल्कुल नहीं करती जब तक मुझे सच्चाई का पता नहीं चलता है। तो सबसे प्यारे बहन भाइयों, एक बात जो है ना कि इस पे जुए का इल्ज़ाम भी लगाया गया है, क्योंकि मामू जुआ भी खेलता है। इसके लिए आप लोगों ने 1 मिनट तक अपने अपने जहाँ से भी आप लोग देख रहे हैं ना 1 मिनट तक क्लैपिंग आप लोग करो, क्योंकि साबरा के लिए ये बहुत ही साबरा को अप्रिशिएट करने का मुकाम है, मौका है। क्योंकि साबरा ने इस मामू को चुना था कि ये मामू बहुत ही अच्छा, बहुत ही ये छोटा मोटा सांड बहुत ज़्यादा शरीफ है, बहुत ज़्यादा अच्छा है, मुझे इससे इश्क हो गया है और मैंने अपने बच्चे भी इसके लिए छोड़े हैं। ये मामू को बहुत, मैं क्या इसकी तारीफ़ करूं। तो ऐसा जो है ना साबरा ने कहा था कि मैं अगर बल्ब लेकर भी ढूंढूं ना तो मुझे ऐसा ज़माने भर में ऐसा सांड नहीं मिलने वाला। तो जुआ, शराब, चरस इनके इलाके में आम है। अब ये हमारे ऊपर बकवास कर रहे हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि शादियों में इनके करतूत क्या होते हैं, ड्रिंक करके बुला लेते हैं रेंट पे, डांसर आती हैं, लड़कियां डांसर जो होती हैं वो आती हैं और क्या क्या किए जाते हैं। अब देखिए नदीम भाई की कंडीशन, आप देखें कि नदीम भाई जो है बेचारा वो बोल नहीं सकता है कि, और पहले वो बोल नहीं सकता था, अब उसको लोग कहते हैं सादा है, सीधा साधा है, ये है वो है। लेकिन आप लोगों ने देख लिया होगा शहजाद के साथ नदीम भाई भी वही कुछ कर रहा है जो उसका अपना कज़न शहजाद कर रहा है। तो कौन कहता है कि ये लोग कुछ कर नहीं सकते, ये बहुत ज़्यादा बेचारे शरीफ लोग हैं, ये कोई मेंटली तौर पर ये थोड़े डिस्टर्ब हैं या इस तरह की बातें कोई भी नहीं है। ये सारे जो मेंटली डिस्टर्ब है वो भी, जो चालाक होशियार है वो भी, वो एक ही जगह बैठ कर
بس اپنا من پسند نشہ کرتے ہیں۔ اس کے بعد وہ لوگ جو کرتے ہیں آپ لوگوں کے سامنے ہے، اپنی عورتوں کی کمائی کھانے والے، اپنی عورتوں کو چکلے پر بٹھا کر ان کی کمائی کھانے والے یہ لوگ ہیں، کیونکہ ٹک ٹاک ایک قسم کا چکلا ہے۔ کیونکہ جو عورت ٹک ٹاک پہ بیٹھتی ہے، مردوں کے ساتھ میچ لگاتی ہے، مرد اس کو کوئی اپنی ماں اور بہن نہیں سمجھتے ہیں۔ پہلے تو ایک دوسرے کے ساتھ نمبر کا تبادلہ ہوتا ہے اور اس کے بعد پھر واٹس ایپ پہ کال بھی ہوتی ہیں، اور جو ویڈیوز کال ہے اس کا آپ لوگوں نے پریکٹیکل بھی دیکھ لیا ہوگا۔ آسیہ جو کینجی کے نام سے مشہور ہے، آسیہ کینجی، اس کی جب ہم نے ویڈیوز لگائی تھی، ہم نے تو ساری نہیں لگائی تھی نا، اگر ہم لوگ ساری لگا دیتے تو آپ دیکھ کرنا، میں کہتی ہوں کہ فوراً اپنا موبائل ہی دیوار سے توڑ کے مار دیتے، کیونکہ ایسے آپ لوگوں نے کبھی خیالوں میں بھی سوچا نہیں ہوگا کہ ولیج کی یہ آسیہ جو لوگوں کے ہاں جا کر ہیلپنگ کرتی ہے، وہ آسیہ بھی ایسی ہوگی؟ یقین مانے نہ کانوں کو ہاتھ لگائے، ایک عورت کو دیکھ کر عورتوں نے ہی اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ اس طرح کی یہ بے شرم عورتیں، اور اسی سے بھی زیادہ بے شرم ان کے مرد ہیں، کیونکہ عورتوں پر اس راہ پہ چلانے والے عورتوں کو کون ہیں؟ ان کے اپنے مرد، جن کی وہ عزت ہے، وہ اپنی عزت کو بہت دھوم دھام سے خود بے پردہ کرتے ہیں، کیونکہ ان کی عزتوں کا جنازہ بہت دھوم دھام سے نکلتا ہے۔ ان کو تو شرم حیا عزت کا پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ بھی ہوتی ہے، ان کو صرف پتہ ہے موبائل پکڑنے کا۔ ابھی کسی بندے نے ماموں کو کمنٹ کیا تھا کہ ماموں صرف تمہیں یہی آتا ہے، موبائل پکڑ کر پیچھے چھپ جاتی ہو اور آگے اس عورت کو بٹھا کر اس کی ویڈیوز بناتی ہو، کوئی قابلیت بھی ہے تمہیں؟ کوئی کام بھی تم ماموں کر سکتے ہو؟ اب ماموں کو سام سونگ گیا، ماموں کیا جواب دے، کیونکہ یہ لوگ سارے اسی جیسا کرتے ہیں۔ ان کے گاؤں کا کون مرد ہے جو خوددار ہے، جو کہتا ہے کہ میں نے نہیں کرنا، میں نے اپنی عورتوں کی ویڈیوز نہیں بنانی ہے؟ کیونکہ جب تک عورتیں کمائی نہیں کریں گی نا، ان کا نشہ پورا کرنے والا کوئی بندہ نہیں ہوگا۔ اب کس جگہ لکھا ہوا ہے کہ مرد کو عورتیں پالتی ہیں؟ اور یہ تو سنا تھا کہ ماں اپنے بچوں کی پرورش کرتی ہے، کبھی ہم نے یہ نہیں سنا تھا کہ کوئی عورت اپنے مردوں کی بھی، اپنے ہسبینڈ کی بھی پرورش کرتی ہے۔ ان کے ہاں یہی کام ہے، یہی وراثت ان کی ہے جو اگلی نسل کو منتقل ہوتی ہے۔ چھوٹی بچیوں کو ٹرینڈ کیا جاتا ہے کہ کس طرح کیمرہ پکڑنا ہے، کس طرح کیمرے کے آگے کھڑی ہو کر باتیں کرنی ہے۔ چھوٹی چھوٹی بیٹیوں کو کہا جاتا ہے سلام کرو، کیا تم کہہ رہی تھی، یہ بات کرو۔ بہن بھائی بہت خوشی کے ساتھ اس کی باتیں سنتے ہیں، بہن بھائی کہتے ہیں کہ یہ اس طرح کی باتیں کرتی ہے، تو جاؤ اپنے بہن بھائیوں کو، اپنی آنٹیوں کو، اپنی گائزوں کو، اپنی سسٹروں کو آپ لوگ ذرا دکھاؤ کہ بیٹا آپ بھی بول سکتی ہو، کیونکہ کل آپ لوگوں نے ہمارا ہی کام سنبھالنا ہے، کل آپ لوگوں نے یہی وراثت سنبھال لی ہے۔ ہم لوگ آپ کے لیے کوئی زمین جائیداد، کوئی گھر، کوئی گاڑی، کوئی بنگلہ یہ چھوڑ کے نہیں جائیں گے۔ یہ جب دنیا سے جائیں گے نا، تو یہ اپنی بیٹیوں کو اپنی یوٹیوب منتقل کر کے جائیں گے، اپنی ٹک ٹاک کی آئی ڈیز جہیز میں دیں گے کہ میری بیٹیوں آگے چل کر آپ لوگوں نے ہمارا نام روشن کرنا ہے، ہمارا نام ڈبونا نہیں ہے۔ کوئی یہ نہ سوچے کہ یہ بہت بڑی ٹک ٹاک کی جانی مانی تھی، بے تاج ملکہ تھی، اور وہ اس دنیا سے چلی گئی ہے اور اب اس کی کوئی بھی یاد نہیں کر رہا ہے۔ تو اس وجہ سے میری بیٹیوں، آپ لوگوں نے کل اپنی ماں کی گدی سنبھالنی ہے۔ جو بہویں آتی ہیں وہ اپنی ساس کی گدی سنبھالتی ہیں، جس طرح تسلیم آنٹی ہے ابھی دنیا میں موجود ہے، لیکن اس کی گدی سنبھال لی آ کے اس کی بہو نے، اب وہی بہو ان کو کما کے دے رہی ہے۔ کبھی کیا ڈرامے بنتے ہیں، کبھی کیا ڈرامے بنتے ہیں۔ اب وہ ادھر گئی ہوئی ہے اپنی ماں کے گھر، تو تھمبنیل یہ تھا کہ شہزاد کی میری بیوی جا رہی ہے گھر، لیکن میری امی بیبی کو جانے نہیں۔ جب بیبی دنیا میں نہیں آیا تھا تب بیبی، اب جب دنیا میں آ گیا تب بھی بیبی، جب کوئی پریگننٹ ہوتا ہے تب بھی رپورٹ اسی مہینے، رپورٹ سب کے سامنے آ جاتی ہے، تھمبنیل سب کے سامنے لگتا ہے۔ اللہ کا شکر ہے جی، خوشخبری مل گئی ہے جی، اور ہم لوگ تو اب کیا کہہ سکتی ہوں میں کہ پریگننٹ ہو گئی ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔